बड़ी डेवलपमेंट होने जा रही है। पाकिस्तान और भारत की जंग के बाद पहली दफा पाकिस्तान के जो जनरल आसिम मुनीर ने, फील्ड मार्शल जनरल आसिम मुनीर ने नरेंद्र मोदी की हुकूमत को धमकी और थ्रेट लगाई है। और ये कोई पाकिस्तान से मुराद पाकिस्तान का वजीर दिफा नहीं या DGISP आर्मी नहीं, ये खुद आर्मी चीफ, जी हाँ, अमेरिका में बैठ कर कह रहे हैं कि अगर पाकिस्तान को तबाह करने की कोशिश की गई तो आधी दुनिया तबाह हो जाएगी और पाकिस्तान न सिर्फ हिंदुस्तान के डैम्स जो हैं वो तबाह कर सकता है, बल्कि हिंदुस्तान का सारा जो ईस्ट टू वेस्ट इंडस्ट्रियल बेस है उसे तबाह कर सकता है। वो कहते हैं इंडिया इज शाइनिंग मर्सिडीज, एक चमकती दमकती मर्सिडीज की तरह है। दिस इज कमिंग अ हाईवे लाइक अ फेरारी की तरह सामने से आ रही है, बट वी आर अ डंप ट्रक, हम एक डंप ट्रक है। इफ द ट्रक हिट द कार, अगर उसको हिट कर दे ये ट्रक, हु इज गोइंग टू बी द लूजर? यानी कूड़े का ट्रक है पाकिस्तान, और अगर इनकी टक्कर हो जाएगी तो नुकसान किसका होगा? पाकिस्तान को बाकायदा फील्ड मार्शल साहब ने अमेरिका में खड़े होकर डंपर ट्रक करार दे दिया है। मैं सुबह से मैं हंसी कंट्रोल नहीं कर पा रहा कि जब मैंने वो उनकी ये रिपोर्ट पढ़ी और वो अमेरिका में खड़े होकर उन्होंने कुछ ऐसे जुमले बोल दिए जिससे मैं आज ही आपको बता सकता हूं कि उन्होंने अपने आप को भी आने वाले वक्त में मुसीबत में डाल लिया है और पाकिस्तान को भी। बहुत ही खतरनाक जुमले बोले हैं। तो ये एक गलतफहमी है। नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है हमारे YouTube चैनल पर। आज की बड़ी खबर है भारत पाकिस्तान के बीच बढ़ती हुई तनातनी की। पाकिस्तान के आर्मी चीफ जनरल असीम मुनीर ने हाल ही में अमेरिका में एक कार्यक्रम के दौरान भारत को धमकी दी कि अगर भारत ने पाकिस्तान का पानी रोका तो पाकिस्तान भारतीय डैम्स और इंडस्ट्री पर मिसाइल से हमला करेगा। मुनीर ने यह भी कहा कि हम एक न्यूक्लियर देश हैं, अगर हम डूबेंगे तो हम आधी दुनिया को भी ले डूबेंगे। मुनीर ने अपने बयान में एक अजीब तुलना भी की। मुनीर ने कहा भारत एक मर्सिडीज है और पाकिस्तान एक डंपर ट्रक, लेकिन एक्सीडेंट में नुकसान दोनों को होगा। पाकिस्तानी मीडिया और सोशल मीडिया पर इस तुलना का खूब मजाक उड़ाया जा रहा है। कई लोगों ने इसे पाकिस्तान की कमजोरी का स्वीकार किया। भारत और पाकिस्तान के बीच पानी को लेकर पहले भी विवाद रहे हैं, लेकिन इस बार भाषा और बयान दोनों बहुत गंभीर और हास्यास्पद भी हैं। दोस्तों, आप असीम मुनीर की धमकी को किस तरह देखते हैं? कमेंट में जरूर बताएं और आगे हम जानेंगे पाकिस्तान मीडिया का इस पर क्या रिएक्शन है। अगर वीडियो पसंद आए तो लाइक शेयर करें और ऐसे ही ताज़ा अपडेट्स के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में। धन्यवाद। ये जनरल आसिम मुनीर साहब ने टेम्पा में, जहां उनको डिनर दिया गया, टेम्पा फ्लोरिडा में, जहां सेंट्रल कमांड का हेडक्वार्टर भी है, जहां वो जनरल माइकल कोरेला के फेयरवेल में शिरकत के लिए आए थे, जहां सेंटकॉम के नए चीफ एडमिरल ब्रैड कूपर के साथ भी उनकी मुलाकात हुई। वहीं जब पाकिस्तानी कम्युनिटी के लिए ने उनके लिए डिनर को ऑर्गेनाइज किया, वहां पे अपने कॉमेंट्स और अपने रिमार्क्स में जनरल आसिम मुनीर ने नरेंद्र मोदी की हुकूमत को ये थ्रेट लगाई है। जनरल आसिम मुनीर ने वहां पर ये लोगों को कहा कि पाकिस्तान एक जोहरी ताकत है, पाकिस्तान इज ए न्यूक्लियर नेशन, और अगर पाकिस्तान को एग्जिस्टेंशियल थ्रेट होगी, अगर पाकिस्तान के वजूद को खतरा होगा तो फिर पाकिस्तान आधी दुनिया को अपने साथ लेके जाएगा। उन्होंने ये कहा कि पाकिस्तान 250 मिलियन की नहीं 25 करोड़ की आबादी है। ये तो इसी हफ्ते वर्ल्ड बैंक ने कंफर्म किया है कि पाकिस्तान की आबादी अब जो है 25 करोड़ से ज्यादा है। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान का पानी रोका जाए, पाकिस्तान ज़रूरी है कि पाकिस्तान का पानी और दाना, पाकिस्तान का एग्रीकल्चर, पाकिस्तान की फूड सप्लाई कोई रोकेगा तो ज़ाहिर है कि पाकिस्तान उस पर रिएक्ट करेगा और आराम से हम इस पे नहीं बैठेंगे। और उन्होंने कहा कि ये दरियाई इंडस जो है, जो दरियाई सिंध है, ये किसी की फैमिली की जागीर नहीं है, ये इस खित्ते का दरिया है और इसको नहीं रोका जा सकता। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान वेट करेगा, हम वेट करेंगे कि नरेंद्र मोदी हुकूमत इस किस्म के डैम बनाना शुरू करे और जब वो बना चुके होंगे तो हम 10 मिसाइल मार के ऐसे डैम को तबाह कर देंगे। और उन्होंने ये कहा, बूस्ट किया, उन्होंने कहा हमारे पास मिसाइल्स की कोई कमी नहीं है। तो जब मैं इसको एनालिटिकली देखता हूँ तो मेरे जहन में सवाल पैदा होता है कि जनरल आसिम मुनीर ने जो धमकी लगाई है नरेंद्र मोदी की हुकूमत को या हिंदुस्तान को, वो पॉलिटिकली तो बहुत इनकरेक्ट है, बहुत गंदा मतलब उसका इंप्रेशन जाता है उससे। वो बिल्कुल साइकोपैथ लगते हैं, पागल लगते हैं। आप उसको जरूरत से ज्यादा बहादुरी कह सकते हैं, पागलपन कह सकते हैं। जो आज हाफिज साहब ने अपना मजाक बनवाया, भारत भी मजाक उड़ा रहा है हमारा। जिस तरह का खिताब किया गया है 70 लोगों को बिठा के, ये मैं आपको दिखा देता हूँ। यहाँ पे कोई 60-70 एम्बेसी के सारे स्टाफ को मिला के टोटल 60-70 लोग हाफिज साहब से मिलने के लिए तैयार हुए हैं। मसला यहाँ पे नहीं खत्म हुआ। जो कुछ रिपोर्ट हुआ है वो बड़ा परेशान कुन है और मैं पहले ही इस पे बात करना चाहता हूँ। कुछ बातें हैं जो रिपोर्ट हुई हैं। फॉर एग्जाम्पल कहते हैं कि अगर हम डूबने लगे तो फिर हम आधी दुनिया को साथ लेके डूबेंगे। ये अमेरिका में खड़े होकर बातें हो रही हैं। पानी के हवाले से ये कहने के बजाय कि सिंतास मुआहदा हम बहाल कराएंगे क्योंकि जंग हम जीते हैं, और मैंने आपको बताया ये सिंतास मुआहदा बहाल नहीं करवा सके, ना करवा सकते हैं। हाफिज साहब ने इस हवाले से सबके मुंह बंद करने के लिए पता है क्या कहा है, और मैं सख्त परेशान हो गया हूँ कि जब इंडिया डैम बना लेगा तो हमारे मिसाइल तैयार हैं,
ہم ان کا ڈیم تباہ کر دیں گے. یعنی ہم سندھ طاس معاہدہ بحال نہیں کروا سکتے. نہ ہمارے میں تڑ ہے، نہ تپڑ ہے، نہ طاقت ہے، نہ جرت ہے، نہ حیثیت ہے. سندھ طاس معاہدہ آج بھی معطل ہے. جنگ ہم جیتے ہیں اور سندھ طاس معاہدہ آج بھی معطل ہے. بھارت نے جنگ سے بھی پہلے سندھ طاس معاہدہ معطل کیا تھا، یہ یاد رکھیں. جنگ تو بعد میں ہوئی تھی، تو ہم نے تو جنگ میں جواب دینا تھا اور سندھ طاس معاہدہ بحال کرانا تھا. حافظ صاحب نے کہہ دیا تسلی سے صاحب سو جائیں، جب وہ ڈیم بنائیں گے نا ہم ڈیم تباہ کر دیں گے. ہمیں سندھ طاس معاہدہ بحال کرانے کی نہ ضرورت ہے نہ ہم کوشش کریں گے. اب ڈیم بنے گا اور پاکستان نے کب تاریخ میں انڈیا پہ میزائل مارے ہیں؟ کبھی ہوا ہے یہ؟ ہمیشہ کوئی حملہ ہوتا ہے چھوٹا موٹا تو تب جا کے شروع ہوتی ہے بات. اور پچھلے 2 دفعہ تو کم از کم ایسا ہی ہوا ہے کہ انڈیا نے حملہ کیا اور ہم نے کوئی جواب دیا. ایک تو یہ ہو گیا کہ صورتحال یہ ہے کہ آدھی دنیا کو ہم ساتھ لے جائیں گے. دوسرا یہ کہ سندھ طاس معاہدہ تو ہم نہیں بحال کروا سکتے، لیکن ہم جب ڈیم بنا لے گا انڈیا ہمارے پانی پہ تو وہ تباہ کر دیں گے. لیکن جو اصل اور خطرناک چیز ہے جس کو لے کے سب پریشان ہیں، وہ کہتے ہیں کہ انڈیا کی مثال کسی برانڈڈ گاڑی کا نام لیا اور پھر کہا کہ ایک فراری ہے اور پاکستان ایک ڈمپر ٹرک ہے، یعنی کوڑے کا ٹرک ہے پاکستان. اور اگر ان کی ٹکر ہو جائے گی تو نقصان کس کا ہوگا؟ پاکستان کو باقاعدہ فیلڈ مارشل صاحب نے امریکہ میں کھڑے ہو کر ڈمپر ٹرک قرار دے دیا ہے. کچھ بھی کہہ سکتے تھے، چٹان کہہ سکتے تھے، پہاڑ کہہ سکتے تھے، ٹھیک ہے، درخت کہہ سکتے تھے. ڈمپر ٹرک یعنی کوڑے کا ٹرک ہے پاکستان. آپ کو پتا ہے نا کہ کمپنی کا ہی ایک پرانا سہولت کار وہ پاکستان کو گٹر قرار دیا کرتا تھا. تو گٹر بھی ہے پاکستان انہی کے مطابق، اور اب ان کی سوچ کے مطابق پاکستان کوڑے کا ٹرک بھی ہے. ٹھیک ہے جی. تو یہ باتیں امریکہ میں کی جا رہی ہیں اور لوگ پریشان ہے کہ یار یہ بندہ فیلڈ مارشل ہے. باتیں اس کی سنو تو کوئی عقل والی بات نہیں، کوئی گریس والی بات نہیں، کوئی انٹلیکچوئل بات نہیں منہ سے نکلتی. یہ شخص کیونکہ کوئی زندگی میں کارنامہ ہے نہیں، سوائے فوجی ہونے کی زندگی میں کوئی کارنامہ نہیں ہے، ٹھیک ہے، تو کوئی پتہ نہیں ہے کہ بات کیسے کرنی ہے. میرے خیال میں کوئی کتاب بھی نہیں پڑھی ہوگی زندگی میں. کوئی جوانی میں کوئی جاوید چودھری کے کالم پڑھے ہوں گے. مجھے یہ بات پتہ ہے، کنفرم پتہ ہے کہ فوج میں باقاعدہ جاوید چودھری کے کالم پہ جو بکس ہوا کرتی تھی وہ پڑھائی جاتی ہیں کہ پڑھو اس کو. تو جو جاوید چودھری کو پڑھ کے بڑا ہوا ہوگا. تو یہ صورتحال ہے میرے پاکستانی اور ہم سب کے لیے پریشان کن ہے کہ جو بندہ پاکستان میں سیاہ و سفید کا مالک بنا ہوا ہے وہ نہ ڈھنگ سے کوئی بات کر سکتا ہے، کیونکہ ظاہر ہے کہ جب اس بندے کے سامنے بہت سارے ایشوز آتے ہوں گے اور جس طرح یہ ہینڈل کرتا ہوگا، ظاہر ہے پی ایم کے ساتھ ڈائریکٹ رابطہ ہوتا ہے. آج کی اہم ترین خبر کی طرف، اور وہ ہے فیلڈ مارشل کی تقریر اور ان کے فکرے، ان کے الفاظ جو انہوں نے ادا کیے ہیں ٹیمپا یونائٹڈ اسٹیٹس آف امریکہ میں. ایسے الفاظ، ایسی پرابلمٹک لائنز، ایسی کنٹروورشل لائنز جو بول کر انہوں نے اپنے آپ کو تو مصیبت میں ڈالا ہی ہے، ساتھ ساتھ تمام پاکستانیوں کو بھی ڈال دیا. مین جو انہوں نے وارننگ اور تھریٹس انڈیا کو جاری کیے وہ پہلے سن لیجئے. بہت ہی خطرناک جو انہوں نے سب سے خطرناک جملہ کہا، جس کے بعد میں یہ سمجھتا ہوں کہ دوسرے لفظوں میں انہوں نے پاکستان کے ایٹمی پروگرام کو بہت بڑی مصیبت میں ڈال دیا. انہوں نے تقریر میں کہا، وی آر اے نیوکلیئر نیشن. اف وی تھنک وی آر گوئنگ ڈاؤن وی ول ٹیک ہاف دا ورلڈ ڈاؤن ود اس. ہم ایک ایٹمی طاقت ہیں. اگر ہم پر حملہ ہوا اور ہمیں لگا کہ ہم نیچے جا رہے ہیں، مطلب کہ ہم تباہ ہو رہے ہیں یا ہمیں نقصان ہو رہا ہے، تو ہم آدھی دنیا کو ساتھ لے کر جائیں گے، مطلب کہ آدھی دنیا کو تباہ کر دیں گے. یہ فیلڈ مارشل صاحب نے امریکہ کی سرزمین پر کھڑے ہو کر کہا ہے. اب یہ ایک جملہ کہنا اور ایک چیف آف آرمی سٹاف کی طرف سے کہنا جس کے پاس نیوکلیئر کے بٹن ہے، وہ یہ کہے کہ اگر ہمیں کچھ ہوا تو ہم ساتھ آدھی دنیا تباہ کر دیں گے، تو اس سے جو آدھی دنیا ہے وہ کیا سوچنا شروع کرے گی. اور پھر یہ بھی نہ پتا ہو کہ کون سے والی آدھی، تو اس کا مطلب پوری دنیا ہی یہ سوچنا شروع کر دے گی کیونکہ یہ والی آدھی ہے، یہ والی کسی کو نہیں پتا کہ ان کا ایسے ہی پھڈا ہو گیا انڈیا کے ساتھ، تو ساتھ یہ ہمیں بھی رگڑ دیں گے. تو ان کا تو بندوبست کرو پہلے. ان سے یہ نیوکلیئر، یہ کھلونا، یہ اوباش قسم کے لوگوں کے ہاتھے چڑھ گیا ہے، ان سے یہ واپس لو، یہ تو کسی ٹائم بھی چلا سکتے ہیں. بہت ہی خطرناک، بہت ہی ارریسپانسبل سٹیٹمنٹ. اگر وہ یہی سٹیٹمنٹ صرف انڈیا کی حد تک دیتے کہ اگر انڈیا ہم پر حملہ کرے گا تو ہم تو ڈوبیں گے صنم، تجھے بھی لے ڈوبیں گے، مطلب کہ انڈیا بھی ہمارے ساتھ ہی نیچے جائے گا، تو کوئی مسئلہ نہیں تھا. لیکن یہ جو انہوں نے اس سے آگے چلے گئے، یہ انہوں نے ڈبل ڈاؤن کیا، پتہ نہیں 10th ڈاؤن کیا ہے، کہ انہوں نے کہا کہ آدھی دنیا ہی ساتھ تباہ کر دیں گے. اس سے جو فنیٹک آئیڈیا ہے ان کی تمام بات چیت کے اندر، اس کو دنیا نوٹس بھی کرے گی، لکھے گی بھی، اور ہمارا بندوبست کرنے کا آج سے کوئی نہ کوئی پلان بھی بنائے گی. تو بہت ہی خطرناک جملہ نہیں کہنا چاہیے تھا، فیلڈ مارشل نے کہا. آگے انہوں نے کہا کہ انڈس ٹریٹی، ہم نے انڈیا کو وارن کیا ہے، انڈیا اگر ڈیم بنائے گا ہم انتظار کریں گے، ڈیم بن جائے گا جب تو ہم 10 میزائل ماریں گے اور ڈیم کو تباہ کر دیں گے. ہمارے پاس کون سی میزائلوں کی کمی ہے. بہت ہی غیر ذمہ دارانہ، بہت ہی ill conceived, ill delivered statement. اپنے ملک کو کون کچرے کا ٹرک کہتا ہے؟ آپ کہنا یہ چاہ رہے ہیں کہ انڈیا کا بزنس ہم سے بہت بہتر ہے، ان کی اکانومی بہت بہتر ہے، ان کے حالات بہت بہتر ہیں، ہماری اکانومی بہت کم ہے. یہ کس طرح کی سٹیٹمنٹس آپ دے رہے ہیں؟ پاکستان کچرے کا ٹرک ہے، انڈیا چمکتی ہوئی مرسیڈیز ہے. آپ کو اندازہ نہیں ہے کہ
आप सारे पाकिस्तानियों से उनका कौमी वकार छीन रहे हैं। आप चीफ ऑफ आर्मी स्टाफ हैं, बल्कि इस वक्त तो आप सेल्फ प्रोक्लेम्ड खुद से ही फील्ड मार्शल भी हैं और पाकिस्तान के ऊपर आपका पूरे पर कब्जा है। मीन हेड ऑफ स्टेट बने हुए हैं अनडिक्लेयर्ड। अमेरिका तो आपको इस वक्त ऑलरेडी हेड ऑफ स्टेट का एक किस्म का प्रोटोकॉल यहां मिलता है। आप यहां खड़े होकर पाकिस्तान को कचरे का ट्रक और इंडिया को शाइनिंग मर्सिडीज कह रहे हैं। दैट मीन आपके पास विजन का लैक तो है ही, अल्फाज के जखीरे, उनकी अंडरस्टैंडिंग, उनकी रेमिफिकेशन का भी आपको बहुत ज्यादा लैक है। या तो किसी से तकरीर लिखवा लें, फिर जिसने अगर लिख के दी है ये लाइन तो उसको भी 21 तोपों की सलामी है, वो क्या कह रहा है। सादा बात अगर आपने कहनी थी कि इंडिया का नुकसान ज्यादा हमारा कम, तो इसे किसी ऐसे तरीके से कहिए जिससे अपने आप को कमतर महसूस ना करवाएं। पाकिस्तान के ऊपर ऐसी बात ना करें कि जिससे पाकिस्तान का जो एक ओवरसीज पाकिस्तानी है या पाकिस्तान के अंदर रहने वाला पाकिस्तान भी है, पाकिस्तानी भी आप उसे कह रहे हैं कि इंडिया जो है वो शाइनिंग मर्सिडीज है और पाकिस्तान कचरे का ट्रक है। दिस इज द एनालॉजी यू गॉट टू डिलीवर ओवर देयर। वेरी डिस्टर्बिंग, वेरी सरप्राइजिंग। बहुत ही मुझे अफसोस हुआ उनकी ये बात सुन के। खत्म, बाय बाय, टाटा, गुड बाय, गया।